55, 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रखने की कोशिश में लगे हुए हैं, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए थोड़ा सा हमारे मोहब्बत मेहमानान से हम गुफ्तगू करते हैं और उनके एहसासात को जानते हैं कि आज जैसा कि गदुदायत उन्होंने समाअत की कि मजमून नवीसी का एक मुकाबला मुनक्किद किया गया और यहाँ पर जो शहर अजीज के तलबा और तालिबात हैं उन्होंने उस मुकाबले में शिरकत की, अपने गिरा कद्र तहरीर से हमें नवाजा। तो आइए आज उसी का यहाँ पर तकसीम इनामात का मौका है, तो उस मरहले से कल हम चंद मुअज़्ज़ज़ मेहमानान से उनके तासुरात को जानना चाहेंगे। मैं आगाज करना चाहूँगा अब्दुल हकीम साहब से कि हज़रात किराम माइक पे तशरीफ लाएं और चंद जुमलों में अपनी बात यहाँ पर पेश करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए मुझे बहुत खुशी हुई आज जावेद साहब ने हमें यहाँ पे उर्दू लाइब्रेरी के इस प्रोग्राम में इनवाइट किया। मैं मेरे एजुकेशन रिलेटेड कुछ चीज़ें बता देता हूँ। मैं पहली बात तो क्लास 12 तक उर्दू पढ़ना ही नहीं जानता था। इंग्लिश से मेरी पूरी तालीम हुई है, लेकिन IIT में जाने के बाद हमारे दोस्त अहमद करके तो वो उर्दू से पढ़े, तो तब मुझे थोड़ी सी शर्म महसूस हुई कि यार IIT तक तो पहुंच गए लेकिन उर्दू नहीं पढ़ पाए। तो उस वक्त खुद से सीखकर YouTube से हमने उर्दू पढ़ी। खुद से सीखी, कोई सिखाने वाला नहीं था क्योंकि बचपन से इंग्लिश से सीखे। और मालेगांव में आने का मतलब हमारा रीजन भी ये है कि हमें मालेगांव की ये जो आदत है, जो पहले तहजीब संभालना है, फिर उर्दू लैंग्वेज को संभाल के रखना है, ये बड़ी पसंद आती। तो आप लोगों से बस यही कहूँगा कि अपने खास करके उर्दू लाइब्रेरी के ट्रस्टियों से कि इन चीज़ों को जारी रखें। ये बहुत ज़रूरी है। स्टूडेंट्स का बुक्स को पढ़ते रहना, चाहे वो उर्दू लैंग्वेज की हो, चाहे वो इंग्लिश लैंग्वेज की हो, किसी भी लैंग्वेज की, वो बुक्स को पढ़ते रहना बहुत ज़रूरी है। जो स्टूडेंट बुक पढ़ना छोड़ देता है फिर आगे जाकर उन्हें काफी सारे मुश्किलात सामने आ जाते हैं। उसे लगता है कि उसका इल्म जो है वो काफी है, लेकिन असल में हम में से किसका इल्म जो है वो काफी नहीं होता है। जितना हम ज्यादा इल्म सीखते रहेंगे उतने हम ज्यादा कामयाब होते रहेंगे। अगर हम में से कोई ये समझ लेगा कि हम बहुत ज्यादा इल्मी लोग हैं तो उस टाइम से हमारा डिक्लाइन शुरू हो जाता है। उस टाइम से हम ऊपर भी बढ़ते हैं, हम डिक्लाइन करने लगते। तो बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मुझे इस प्रोग्राम में इनवाइट किया, और जो लोग आज इनाम जीतेंगे आपको बहुत बहुत कांग्रेचुलेशंस। सर बहुत अच्छा बोलते हैं और एक मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर अपने आप को शहर में मनवा रहे हैं, लेकिन हमारी दरखास्त पर आपने इंतहाई मुख्तसर में इख्तिसार में बात की, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए इससे कबल कि मैं बैरून शहर से तशरीफ फरमा हमारे वली अहमद साहब को यहाँ पर मदद करूँ, मैं चाहूँगा कि चूंकि वो बैरून शहर से हैं और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, तो आइए पहले हम अपने शहर के डॉक्टर अशफाक उमर साहब को मैं मदद करना चाहूँगा कि वो यहाँ तशरीफ लाएं और अपने एहसासात को यहाँ पर इख्तिसार के साथ बयान करें। अस्सलाम वालेकुम। इख्तिसार के साथ बयान जो मुख्तसर बोलता हूँ उसके लिए ये फरमाइश बड़ी अजीब होती है। बहरहाल एक मुकाबला है तलबा के दरमियान, बहुत अच्छी बात है कि उसमें बहुत सारे तलबा ने हिस्सा लिया। कामयाबी हर एक हिस्से में तो नहीं आती, मगर वो हमेशा नाकाम रहे ऐसा कभी नहीं होता। ये बात हमेशा ध्यान रखना चाहिए। तो ये चीज़ को सामने रखते हुए मैं एक बात कहना चाहूँगा कि जो है मुसलसल कोशिश, अगर एक मंजिल सामने है तो उसके लिए मुसलसल कोशिश करते रहो। तैमूर लंग की मिसाल हमारे सामने है। तैमूर एक मरतबा शिकस्त खाकर एक इलाके में था, पनाहगुज़ीर था। उसने वहाँ देखा था एक चूंटी को दीवार पर चढ़ते हुए,
उसने देखा कि वो चढ़ रही है, गिर रही है, फिर चढ़ रही है, फिर गिर रही है, और एक वक्त ऐसा आया कि वो अपनी मंजिल पर पहुंच गई। उस चीज को देखने के बाद उसके अंदर एक नया जोश और नया वलवला पैदा हुआ। उसने वापस अपने लोगों को जमा किया और फिर वो तारीख का एक बेहतरीन हिस्सा बन गया। इसी तरह आप लोगों को भी आगे बढ़ते रहना है। नाकामी दरअसल कामयाबी की पहली सीढ़ी, दूसरी सीढ़ी, तीसरी सीढ़ी होती है, इस बात को ध्यान रखिए। मेरे साथ अभी यहाँ पर हाफिज वली अहमद खान साहब मौजूद हैं, एक बेहतरीन इंसान। जाहिर बात है, लाइब्रेरी में बैठकर अगर मैं एक ऐसे शख्स के बारे में बताऊं कि जो बगैर किताब पढ़े सोता नहीं, बगैर किताब पढ़े जिसे नींद नहीं आती, और इसका हाफजा अल्हम्दुलिल्लाह इतना अच्छा है कि वो जब हम बात करते हैं तो वो हवालों के साथ बात करते हैं और हम चुपचाप उनको देखते रहते हैं, क्योंकि इस उम्र में तो हाफजा वैसे भी थोड़ा जवाब देने लगता है। किताबों के आशिक है, न जाने कितने स्कूलों को किताबें ये अपनी तरफ से डोनेट करते हैं, और सिर्फ डोनेट नहीं करते, सिर्फ अतिया नहीं देते, बल्कि बाइसरार तमाम कहते हैं कि इन किताबों को पढ़वाओ, बच्चे इन किताबों को पढ़ें और पढ़ें। यहाँ बोलने का मकसद ये है कि इंशाअल्लाह बहुत जल्द उर्दू लाइब्रेरी में भी इनकी तरफ से काफी किताबें आएंगी, एक जखीरा अच्छा होगा, और आएंगी नहीं आती रहेंगी। ये मैं उनकी तरफ से ऐलान कर रहा हूँ, वो तो ऐलान करेंगे अपना। तो ये है। इसके अलावा एक बात और भी है, मुल्क समेत न जाने कितने लोगों की किताबों को उन्होंने छापा। अभी आफ्ताब हसनैन साहब का नाम आपने सुना होगा, मारूफ ड्रामाटिस्ट है, तो उन्होंने जिक्र किया था कि भाई मेरे 8 ड्रामे जो है अशफाक उमर साहब छाप रहे हैं, तो हंसकर बोले अरे वो क्या छापेंगे, मैं छापूंगा, बात ही खत्म हो जाती है। तो ये इसके लिए अल्लाह ने उनके दिल को बहुत कुशादा किया है। हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि एक ऐसा शख्स यहाँ पर मालेगांव में उर्दू लाइब्रेरी में मौजूद है। और यहाँ पर सुबह जो स्कूल में हमारी बातें हुई गुलशन हाई स्कूल में, तो वहाँ पर इंतहाई उम्मीद अफजा बातें है कि भाई बच्चों को क्या चाहिए, टीचर्स को क्या चाहिए, आप हमें बताओ। स्कूल जो कर रहा है वो करता रहे, हम उस आपके लिए क्या कर सकते हैं हम करेंगे, ताकि ये बच्चे कहीं किसी किस्म की कमी का एहसास ना करें और इनकी तरक्की की रफ्तार इंतहाई तेज रहे। इसके लिए उन्होंने वादा किया है कि बच्चे किसी भी तरह के हाईएस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाना चाहें, हाईएस्ट कोर्सेज और रोजगार में जाना चाहें, ये बाकायदा उसके लिए कोशिश करेंगे और बच्चों को आगे बढ़ाएंगे। मालेगांव के लिए उन्होंने ये बेहतरीन वादा किया है। तो ये दो चीजें थी जो मैं बताना चाहता था कि आप लोगों के लिए जो है कोशिश और जद्दोजहद जिंदगी में कभी खत्म मत करना, बढ़ते जाना, और जब एक मंजिल पर पहुंच जाना तो वहां से अपने जैसे लोगों को बनाने का अमल शुरू कर देना, ताकि ये चैन रहे कि जहां 10 लोग एक अच्छी जगह पर पहुंचे, एक अच्छे मकाम पर पहुंचे, तो उनसे 100 उनसे 1000 लोग बनते जाए। इसी में हमारी कौम आगे बढ़ेगी, वरना कोई और रास्ता नहीं है। जब तक हम एक दूसरे का सहारा नहीं बनेंगे, एक दूसरे को आगे नहीं बढ़ाएंगे, जब तक हम कुछ बन नहीं सकते। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया कि मुझे यहाँ पर बोलने का मौका दिया गया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर इशफाक उमर साहब, आपने जहाँ अपने एहसास का इजहार किया, वहीं हमारे मौजूद मेहमान के ताल्लुक से भी जो बातें यहाँ पर पेश की हैं, यकीनन जिस वक्त वो माइक पर आएंगे तो अपने तासुरात का इजहार करेंगे। शायर ने क्या खूब कहा है कि अच्छे बुरे की तुमको खबर दे के जाऊंगा, अच्छे बुरे की तुमको खबर दे के जाऊंगा, चेहरे को पढ़ने वाली नजर दे के जाऊंगा, यारों मैं इस जमाने का वो समतराज हूँ, पत्थर को बोलने का हुनर दे के जाऊंगा। तो वली अहमद खान साहब जो है वो इस अंदाज से अपना काम, अपना इल्मी अदबी सफर जारी रखे हुए हैं, ये यकीनन काबिल तकलीद अमल है। हम उसकी भरपूर अल्फाज में सताइश करते हैं और उन्हें मैं मदद करता हूँ कि माइक पर तशरीफ लाएं। आइए, मैं इससे कबल के वली अहमद साहब यहाँ पर तशरीफ लाए, मैं रमजान भाई फेमस साहब को गुजारिश करता हूँ कि माइक पर तशरीफ लाएं।
جب سے یہ دنیا وجود میں آئی ہے اور جب تک یہ رہے گی، اس دنیا میں قدرت کا ایک قانون نافذ ہے جسے اردو میں ایک محاورے کے ذریعے سے ادا کیا جاتا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ یہ قانون اس دنیا میں نافذ ہے، ابتدا سے لے کے وہ ازل سے لے کے ابد تک رہے گا۔ یہ دنیا کا ایک قانون ہے۔ ایک زمانہ تھا پتھر کا جو زمانہ تھا، تو جسمانی طاقت تھی، جس کے پاس جسمانی طاقت ہوتی تھی وہ حکیم بنتا تھا۔ اس کے بعد بتدریج کیونکہ مختصر کہنا ہے اس لیے میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانتا، دھیرے دھیرے انسان نے لوہا ایجاد کیا، تیر، تلوار، بھالا، پھر اس کے بعد بارود کی ایجاد کی، ایٹم بم وغیرہ دیکھا لوگوں نے جاپان میں ہیروشیما ناگاساکی پر جو ایٹم بم گرایا گیا تو کیا ہوا۔ اس وقت طاقت وہ تھی، لیکن آج ساری دنیا کے لوگوں نے یہ مان لیا ہے کہ سب سے بڑی طاقت علم ہے، ہتھیار نہیں۔ سب سے بڑی طاقت علم حاصل کرنے کے بعد اب ساری دنیا کے اوپر حکومت کر سکتے ہیں اور اپنا بچاؤ کر سکتے ہیں اور اپنا تحفظ کر سکتے ہیں۔ تو علم حاصل کرنے کے لیے مطالعہ بہت ضروری ہے۔ میں ابھی ایک کتاب دیکھ رہا تھا، اس میں میرا ایک گن ہے، بہت ہی مختصر ہے، اب میں اسی سلسلے میں اس کے کچھ پیراگراف پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ 14 سال کی عمر تھی، پہلی بار اردو لائبریری کے فری ریڈنگ روم میں مطالعے کے غرض سے گیا، یہ میں نے اپنے بارے میں کہا۔ ٹیبل پر رکھے ہوئے مختلف اخبارات اور رسائل کے مطالعے میں اس قدر مند ہو گیا تھا کہ 3 گھنٹے گزر جانے کا احساس اس وقت ہوا جب لائبریری بند کرنے کا وقت ہو گیا اور لائبریرین صاحب کھڑکیاں وغیرہ بند کرنے لگے۔ یہ تھی اردو لائبریری میں میری پہلی حاضری۔ مطالعے کے ان 3 گھنٹوں کے کیف سرور نے مجھے لائبریری میں روزانہ حاضری دینے کا عادی بنا دیا، چنانچہ اس کے بعد تقریباً ہر روز لائبریری جانے لگا۔ یہ سلسلہ کم و بیش 50 برسوں تک جاری رہا۔ فیضان کتب میری شخصیت کی تعمیر میں اردو لائبریری کا بنیادی کردار رہا ہے۔ سوچتا ہوں کہ وہ کیا ہے جو مجھے کتابوں نے نہیں دیے۔ سنجیدگی، غور و فکر کی عادت، حقیقت شناسی، نیک و بد کی تمیز، خود احتسابی کا مزاج وغیرہ وغیرہ سبھی کچھ تو دیا ہے۔ کتابیں میری بہترین رفیق ہی نہیں بلکہ میری رہنما، غمگسار، ہمدرد، ہادی اور مشکل کشا بھی رہی ہے، مشکل کشا بھی رہی ہے۔ کتابوں میں سے دین کی سہولت پائی، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم، خلفائے راشدین اور صحابہ کرام کے حالات زندگی کا سرسری علم ہوا۔ ان کے بھی تو خیر ہندوستان میں ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کے چند مشاہیر کے حالات زندگی کا مطالعہ ممکن ہو سکا۔ آج سوچتا ہوں کہ اگر مجھے ان کتابوں کے مطالعے کا موقع نہیں ملتا تو یقیناً میں ایک کنڈے نہ تراش ہی کے معنی نہیں بلکہ ایک انسان کی شکل میں حیوان ہوتا۔ سچی تو ہے، انسان اور حیوان میں فرق محض علم کا ہے، جذبہ تشکر۔ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ نعمت سے محروم کو محرومی کا زیادہ احساس نہیں ہوتا۔ آنکھ والا تو نابینا کی محرومی کا اندازہ لگا سکتا ہے، مگر جس نے دنیا دیکھی ہی نہیں اسے کیا پتا وہ کن کن نعمتوں سے محروم ہے۔ چنانچہ مطالعے نے جہاں ان کی صورت میں بہت ساری نعمتوں سے نوازا، وہیں محروموں کی محرومی کا احساس بھی دیا گیا۔ نتیجتاً
اس توفیق بخشی پر ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اردو لائبریری کے احسانات کو یاد کرتا رہتا ہوں تو اسی نے مجھے مطالعے سے کے لیے کتابیں دی. کردار سازی کسی بھی عام آدمی کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ دنیا کے سینکڑوں ہزاروں مشہور و معروف ایسی شخصیتوں سے ملاقات کر سکے جنہوں نے مختلف شعبہ حیات کا کار نمایاں انجام دیے ہیں. ان میں عظیم سربراہان مملکت، سائنسدان، معلم، مدبر، مفکر، موجد، ڈاکٹر، انجینئر، وکیل، ادیب، خطیب، شاعر، موسیقار، سیاستدان، مصلح، فلسفی، کھلاڑی وغیرہ وغیرہ سبھی شامل ہیں. لیکن کتابیں ان سب سے ملاقات کروا دیتی ہیں، ان کے بارے میں سب کچھ بتا دیتی ہیں کہ کس طرح ان لوگوں نے حوصلہ شکن اور نامساعد حالات کا مقابلہ کیا اور کامیابی کی منزل تک پہنچنے کے لیے کیسی کیسی دشوار گزار راہوں سے گزرے. ایسے تمام لوگوں کی حالات زندگی کے مطالعے نے یہ حقیقت دل و دماغ میں اچھی طرح پیوست کر دی کہ اس دنیا میں کامیابی کسی کو بھی تشتری میں سجا کر نہیں پیش ہوتی، بلکہ اس کے لیے قدرت کے متعینہ قوانین پر عمل پیرا ہونا ضروری ہوتا ہے. یعنی زندگی کی جدوجہد، حوصلہ، ہمت، صبر، استقلال صرف چند سطریں رہ گئی ہے. ایمانداری اور منصوبہ بندی وغیرہ کو اپنا شعار بنائے رکھنا. ابتداءً میرا مطالعہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ بے سن کہیں تھا. جس کتاب کا نام بھی پرکشش لگتا اسے پڑھ رہا تھا. ناول، افسانے، جاسوسی اور رومانی کہانیاں وغیرہ سبھی ان میں شامل تھیں. لیکن رفتہ رفتہ مطالعے کا ذوق تبدیل ہوتا گیا اور پھر جلد ہی وہ وقت آ گیا کہ فرضی کہانیوں سے اکتاہٹ محسوس ہو گئی تھی. چنانچہ محبوب موضوعات تھے سوانح، سفر نامے، ادب، سیاست، ملک، معاشرہ اور طنز و ظرافت. اپنے مطالعے کے اعتراف کرنا ضروری معلوم ہوتا ہے کہ تاریخ ہمیشہ سے ہی میرا کمزور مضمون رہا ہے. سب کچھ بھی رہا ہو، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اسکول زمانے سے ہی تاریخ سے ادب دلچسپی کا رجحان رہا. میں کھلے دل سے اپنی کوتاہی کو تسلیم کرتا ہوں. اردو پاری کا ذوق مطالعہ لائبریری کے رجسٹر سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اردو کے 99% قارئین جاسوسی، آسیبی، رومانی اور ہیبت ناک کہانیوں میں دلچسپی رکھتے ہیں. بقیہ 1% جو ادبی کتابیں پڑھتے ہیں ان کا بیان کرتے ہوئے افسوس بھی ہوتا ہے اور شرم بھی آتی ہے. مشہور مقبول مصنفین کی بہت ساری کتابیں لائبریری سے غائب ہو چکی ہیں. رسائل کے کارآمد مضامین اور عمدہ غزلوں کے اوراق کاٹ کر نکال لیے گئے ہیں. یہی سلوک انگریزی میگزین کی نایاب اور خوبصورت تصاویر کے ساتھ بھی کیا گیا ہے. کتابوں کے اوراق موڑ موڑ کر ان کا حلیہ بگاڑ دیا گیا ہے. کتابوں کے حاشیے پر اپنی پسند اور ناپسند کا اظہار کیا گیا ہے. اس کے لیے کہیں تنزیہ بغیر اور کہیں بحث سے خالی اشعار نہایت آزادی سے عامیانہ انداز میں تحریر کیے گئے ہیں. یوں جیسے کتاب لائبریری کی نہیں بلکہ ان کی اپنی ذاتی ہے. قابل غور بات یہ ہے کہ لائبریری میں مطالعے کی غرض سے پڑھے لکھے لوگ بھی تشریف لاتے ہیں. قابل غور بات یہ ہے کہ لائبریری میں مطالعے کی غرض سے پڑھے لکھے لوگ ہی تشریف لاتے ہیں، ان پڑھ، جاہل اور کمال لوگ نہیں. لائبریری ہی نہیں، ملت کے نوجوانوں کا ہر شعبے میں، ہر معاملے میں، ہر مقام پر یہی حال ہے. اب ضروری معلوم ہوتا ہے کہ فی الحال ہماری تعلیمی ترجیحات میں اول مقام صرف اخلاقی تعلیم ہی کو دیا جانا چاہیے. اخلاقی اعتبار سے بچوں کی مکمل ذہن سازی کے بعد ہی انہیں تعلیم کے دوسرے شعبوں میں داخلہ دیا جانا چاہیے. اس لیے کہ اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم بھی بے سود ہے اگر اس کے ساتھ اخلاقی پستی بھی شامل ہے. میں آخر میں لائبریری کے اس 60 سالہ جشن کی 60 سالہ موقع پر یہ مجلہ نکلا پیش کیجیے. میں آخر میں لائبریری کے 60 سالہ جشن کے موقع پر دستبردار ہوں کہ ہماری یہ لائبریری تمام تر جدید تقاضوں اور جدید ترین لوازمات سے آراستہ ہو کر ملک کی بڑی لائبریریوں کی سب میں شامل ہو جائے اور آنے والی نسلیں اسے کما حق پر استفادہ کرتی رہیں. اس موقع پر حضرت مسلم مالیگان کا یہ شعر حسب حال ہے: اب آنے والے کریں اس پہ قصر نو تعمیر. اب
आने वाले करें। इस पे कसर नौ तामीर वफा और महर की बुनियाद हम तो डाल चुके। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया मोहतरम रमजान भाई कुमार साहब, आपने यकीनन अपने किताब नायाब से हमें मजबूर किया। आइए बिला ताखिर मैं वली अहमद खान साहब को गुजारिश करता हूँ कि भाई को तशरीफ लाएं और अपने किताब नायाब से हमें मजबूर करें। और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।